बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जमा ग्रान ख्वागा मलगरो दोस्तानो चरदा चवई खाद आबाद सही दा गाड़ी ना मजबूरन न को चे लटकी की और ब्या रिकॉर्डिंग की और ख़ास कर इस्लामाबाद सिचुएशन तासु भी नहीं दलता प्रोग्राम में रिकॉर्ड कौन हो दा सूरत हाल वजना रिकॉर्डिंग की वो अहम खबर न दी अहम खबर ना तासु रही हो अफगानिस्तान मुतालिक कम इजलास शवे दे डेर अहम इजलास जाकि फैसली शिवी दी और डेर मुहिम अपडेट थी अफगानिस्तान के ब्या द खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर-ए-आला यानी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पाजिबा सिचुएशन चे अलता क्रिकेट ग्राउंड के यानी स्टेडियम के इजलास कवल गवाड़ी द असम्बली यानी खैबर पख्तूनख्वा के कम सूबाई असम्बली दा खैस्ता असम्बली जोड़ा दा अर्स सिटिंग दा पर स्टेडियम के जो सूबाई असम्बली इजलास मतलब सदे अलता चुमरा खर्ची की लगिया दी दा इंतजामात रवान दी दावी वाजिबा ने मन तक शुरू करे दे पदी बनी रखो और ब्या वरसरा वज़ीर-ए-आला सुहेल अफरीदी द अफगान सफीर सरा जल तक हम शकीब दे आगा सरा टेलीफोनी रब्तम शवी दा आकिम खा बेट रागली दी हम तासु शेयर को वरसरा इस्लामाबाद दागा माहौल डाक पा हवाले सरा और रवान सदी पदी बने लग नजरा चौथ तासो वीडियो आखिर पर गोरी और कमल करो नेम सब्सक्राइब करे लाजमी सब्सक्राइब की और कोशिश होगी लग शेयर हम कही छे तुमा आकुम मिसिंग हो अगो जिना के प्रॉब्लम रागले अवल बा खदा इस्लामाबाद लग शाट तो मैं चोसूंगा रिकॉर्डिंग ना रहा नो और इस्लामाबाद स्टिल माशांती तरह शवे दे सिक्योरिटी मामलात दी वो के बेगाश पे ब्या पाकिस्तान तुसी वाकसला ईरान और अमेरिका जंग बंदे पावले सरा खो मुज़ाकरात तकम नन रोज वर्कड़ी शिवा बड़ा योबल पतनिश्ता खपल अवाम ने यरी स खो आगे पदा मेज बने कि नस्ल खो बहरहाल पाकिस्तान को रवान दे चे मुज़ाकरात द परटोल तैयारी शिवी दी चे बड़ा रोगोड़ी और दा एग्रीमेंट वर बनी की दा अपडेट तास टोल नदरजी खूब बस सिक्योरिटी पावलिस रोई चे खलक यकीनन शरीर मुश्किलात फेस कवी खो ब्याम दगा रोल था दी वक्त पाकिस्तान नुम और पाकिस्तान कम नमूना सफर खरीदा और दी वाले सरा आगे खुशहाल इज़ारों की और दगा वही तकलीफ होगा बर्दाश्त को लजमी हाँ उस रजू वल्ला दे सुहेल अफरीदी पावले सरा बराशु खैबर पख्तूनख्वा चे आगे वाजिबा ने कार शुरू करे दे कि उस असम्बली इजलास कम दे अगर स्टेडियम के कवी अलता पे खबर के अलता इंतजामात रवान दी खर्ची की अलतजी असम असम्बली यो इजलास बने 14 लाख रुपए सिर्फ डी दा खर्चे वर गई तो उस अलता बने उम्र खर्चम की और ब्यागना अलावा द दिन अब फायदा से भी समझ सकती तो शफी जान वहना दा कम तर्जुमान दे चिदमगा आम मुलस तखयु चे जुमगा कर देगी सदा यानी इंगा चाना पटौन वाला नो असम्बली के हम कैमरे लगी दी टोलो दुनिया गुरी कना या तासो वाला कम कर देगी जनो चाना पटा था बहरहाल दावी वाजिबा ने कहा ब्या सुहेल अफरीदी नन सफीर सरा कम पाकिस्तान की दे अफगानिस्तान सरा टेलीफोनी रब्ता शवी दा पदा हवाले सरा वेलकी की दा चे खैबर पख्तूनख्वा की कम अफगानों का मुश्किलात की या कम नमुनागदी पदी बने खबर तरी शवी दी और सुहेल अफरीदी और तवीली दी चुंगा सुबह हुकूमत भरपूर हेल्प को और दागो तपस किस्मा मुश्किलात नरम को पंदिया वाले सरा दागा सफीर वो सरा टेलीफोनी रब्ता हुआ और पदी हवाले सरा कम जराई दी लकम गजा उस जराई ना को बार खान खबर को चलेगी तासु गो रही चपदी के द वापसी अमल बने हम वज़ीर-ए-आला वता और कर चिंगा इस किस्मा जोर जोर न को कुछ कम स्टेट दागा पॉलिसी करी दा लोग की सुगजी अगम इज्जत तरीके से को ओबल हमगा जबरदस्ती दागा पोजीशन न को बहरहाल पदी बने अपडेट पर नूर मरा रवानी हम बेता सर शेयर कोमा जे वज़ीर-ए-आला उड़ट गिरना मखीम वरकड़ी हुई खूबियम अलता मुश्किलात पे खबरों के अदा देने की उस रजू असल खबर था जगह दे पाकिस्तान दे अफगानिस्तान रोए तरफ था डेर ख लकदा बलोजम तास तमोरी चे डेर ख असरात रवान दी और दगा के चीन सर कम आखिरी दा वो कम मुज़ाकरात शिव दगा के नतीजे खबर बताओ पूछे चीन दादा चीन व तवेली तासो पहला अमली गमुना उचत के पाकिस्तान तमुगा खयू ची दागा दागा किसी पदी हवाले सरा पर काबल के
ډېر اهم اجلاس شوی دی. په دغه اجلاس کې فیصله شوې ده، قیادت فیصله کړې ده چې افغان سرزمین کې څومره هم غیر ملکي دي او څومره هم غیر ملکي دي، دا ټول غیر ملکي به حراست کې اخیستل کېږي که چیرې هغې دلته نه بل ملک یعنی دغه ځمکه استعمالوي یا دغه ترهګرۍ دپاره استعمالوي، د هغو دپاره سخت قوانین په مرتب کېږي. خیر دا خبرې خو هغو به حکومت ولا یا وزیرانو هر وخت کولی چې موږ خپله ځمکه لکه بل خو هغه به نه استعمالوو چې بل ملک خلاف خاص کر پاکستان. اوس ورته ښکاره پته ولګي دا په دغه کې دا ویل کېږي چې تر اوسه پورې تقریبا 100 نه زیات کسان گرفتار کړي شوي هم دي، پاکستانیان دي، یعنی هغه همدغه تحریک سره تعلق لري او دې نه علاوه هم هغې په دغه حوالې سره بارډر منیجمنټ انټیلیجنس شیرینګ او د په حوالې سره هم رابطې چې کومې دي هغه بیا تیزې کړي دي. یعنی پاکستان طرف ته یو ښه پیش کړی دی. اوس دغې نه یقینا چې دغه ایران امریکا سچویشن نه پس دغه تاسو ته مې ویلي چې دغه هغې قوي امکان دی چې افغان طالبان په دې باندې پوه شول چې اوس نه کېږي. ولې چې نړۍ کې که تاسو وګورئ ټولې نړۍ کې هغو نه لاس اخیستی دی، یعنی په رسمي توګه باندې هغې پېژندلو نه کېږي، هغې رسمي توګه باندې څه هغه نشي کولی. بل طرف ته درز خبر کې تاسو ته ویلو چې هغو ته مشکلات څومره دي، یا خاص کر چې کوم کسان هیډ لیست باندې دي نو اوس مجبوراً به هم پاکستان نه بغیر دي هغه نشي کولی. خو دې سره یقینا چې ولس چې کوم ستونزې دي بارډرز باندې دا نور تګ راتګ مسلې باندې ویزو باندې نو دا مسلې به حل کېږي چې دغه مسله هواره شي او دعاګانې کې مې یاد ساتئ او تاسو نو امید لرم چې تاسو به هم زما سره دغه پروګرامونه خوشحاله واوسئ.